बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। अमरीकी सदर ने डू मोर कहना है तो फ़ोन ना करें, पाकिस्तान ने वाज़िया पैगाम दे दिया। भारतीय वज़ीर आज़म की जानिब से बुलाई गई ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस के बाद महबूबा मुफ्ती ने बड़ा ऐलान कर दिया। अगर अमेरिका ने अफगानिस्तान से इनखला के हवाले से मुआहदे की खिलाफ वर्जी की तो जवाब देने का हक रखते हैं, अफगान तालिबान की धमकी। भारतीय किसान एक बार फिर सड़कों पर, पुलिस का लाठी चार्ज। नवजोत सिंह सिद्धू ने वीडियो शेयर कर दी। तालिबान की बड़ी कार्रवाई, अफगान फौज की पूरी बटालियन को शिकस्त देकर दर्जनों अहलकारों को गिरफ्तार कर लिया। पाकिस्तान का यूरोप, कनाडा, चीन और मलेशिया से मजीद 20% परवाजें बढ़ाने का फैसला। तेल से मालामाल मुल्क कुवैत में तेल के 8 बड़े नए ज़खायर दरियाफ्त। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का सूबे में राशन कार्ड मुतारफ करवाने का फैसला। आज़रबाईजान की मुसल्लह अफवाज का कौमी दिन आज मनाया जा रहा है। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। वज़ीर आज़म इमरान खान के मशीर बराए कौमी सलामती डॉक्टर मईद यूसुफ ने कहा है कि अमरीकी सदर अगर बात नहीं करना चाहते तो ना करें, लेकिन अगर उन्होंने डू मोर कहना है तो बेहतर है फ़ोन ही ना करें। तफसीलात के मुताबिक निजी टीवी चैनल के एक प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा है कि हम अमरीका के साथ ताल्लुकात ख़राब करना नहीं चाहते, बल्कि हम चाहते हैं कि अमरीका के साथ मस्बत तरीके से बातचीत हो जिसमें पाकिस्तान समेत खित्ते का फ़ायदा हो। मईद यूसुफ ने कहा है कि हम वही करेंगे जो पाकिस्तान के मफाद में होगा, जो मफाद में नहीं होगा हम हरगिज़ नहीं करेंगे। इससे पहले भी मशीर बराए कौमी सलामती कह चुके हैं कि अमरीकी सदर जो बाइडन अगर वज़ीर आज़म इमरान खान से बात नहीं करना चाहते तो ना करें। यहाँ जो बाइडन का कोई इंतज़ार नहीं कर रहा। अमरीका से तजारत समेत दो तरफ़ा ताल्लुकात पर बातचीत होगी, लेकिन ये बातचीत सिर्फ अफ़गानिस्तान तक महदूद नहीं होनी चाहिए। अगर सिर्फ इल्ज़ामात लगाने हैं और अड्डों की बात ही करनी है तो वक्त ज़ाया ना करें। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारतीय वज़ीर आज़म की जानिब से बुलाई गई ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस के बाद महबूबा मुफ्ती ने बड़ा ऐलान कर दिया। मकबूजा कश्मीर की साबिका वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती ने आर्टिकल 370 की बहाली तक इंतखाबात में हिस्सा न लेने का ऐलान किया। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की जानिब से मुनक्किद की गई ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस के बाद अपने बयान में महबूबा मुफ्ती का कहना था कि भारतीय सरकार के पाकिस्तान से मुज़ाकरात नागुज़ीर हैं। मोदी से मुलाकात में पाकिस्तान से मुज़ाकरात की बात की। भारत में इख्तिलाफ राय को जुर्म करार दिया गया है। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता रोज़ भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मकबूजा कश्मीर के कठपुतली साबिका वज़ीर आला समेत 14 कश्मीरियों से नई दिल्ली में मुलाकात की। ताहम इस मुलाकात के नताइज भारतीय हुकूमत की ख्वाहिश के मुताबिक सामने न आ सके। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अगर अमेरिका ने अफगानिस्तान से इनखला के हवाले से मुआहदे की खिलाफ वर्जी की तो जवाब देने का हक रखते हैं, अफगान तालिबान ने धमकी दे दी। अफगान तालिबान का कहना है कि अगर अमेरिका ने अफगानिस्तान से इनखला के हवाले से मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए रवां साल सितंबर के बाद भी अफगान सरजमीन पर अपने फौजी बरकरार रखे तो जवाब देने का हक महफूज रखते हैं। अल जज़ीरा को इंटरव्यू देते हुए तालिबान तर्जमान सुहेल शहीन का कहना है कि अगर अमेरिका ने मुआहदे के बरक्स 11 सितंबर 2021 को इनखला की तारीख के बाद भी अफगानिस्तान में अपने दस्ते बरकरार रखे तो तालिबान रद्द अमल का हक महफूज रखते हैं। उन्होंने कहा है कि अमेरिका ने दस्तों को अफगानिस्तान में बरकरार रखा तो ये इस मुआहदे की खिलाफ वर्जी होगी जिसका मकसद अमेरिकी तारीख की सबसे तवील तरीन जंग का खात्मा है। तालिबान तर्जुमान ने मजीद कहा है कि दोहा मुआहदे पर दस्तखत किए थे और इसमें अमेरिका के साथ 18 माह तक मुज़ाकरात किए गए थे। उन्होंने वादा किया था कि वो अफगानिस्तान से तमाम अमेरिकी अफवाज, मशीरों और कॉन्ट्रैक्टर्स का इनखला यकीनी बनाएगा। उनका कहना था कि अगर अमेरिका ने इस बात पर अमल न किया तो मुआहदे की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी होगी।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بھارتی کسان نے ایک بار پھر سڑکوں پر بھارتی پولیس کی جانب سے اپنے مطالبات کی منظوری کے لیے احتجاج کرنے والے متعدد کسانوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس نے مظاہرین پر لاٹھی چارج بھی کیا، جس کی ویڈیو بھارتی پنجاب سے تعلق رکھنے والے کانگریس رہنما نوجوت سنگھ سدھو نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر شیئر کر دی۔ تفصیلات کے مطابق بھارتی شہر چندی گڑھ میں کسان اپنے حقوق کے حصول کے لیے مودی سرکار کے خلاف ایک بار پھر سڑکوں پر آ گئے۔ کسانوں کی جانب سے احتجاج کے دوران مودی سرکار کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ کسانوں کو منتشر کرنے کے لیے پولیس کو بلا لیا گیا تو مظاہرین اور پولیس کے درمیان شدید جھڑپیں ہوئیں، جس میں پولیس کی جانب سے کسانوں پر لاٹھی چارج کیا گیا اور مظاہرے میں شریک کسانوں کو گرفتار بھی کر لیا گیا۔ دوسری جانب کانگریس رہنما نوجوت سنگھ سدھو نے کسانوں پر کیے جانے والے تشدد کی مذمت کرتے ہوئے واقعے کو ریاستی دہشت گردی قرار دیا اور کہا ہے کہ حکومت کی جانب سے کسانوں پر تشدد اس لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ وہ کسانوں کو ان کے حقوق دینے سے قاصر ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ زبردستی کالے قوانین کو نافذ کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ریاست 2017 سے جاری پروگرام کے تحت کسانوں کی مدد کرے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں افغان طالبان نے صوبہ میدان وردک میں بڑی کارروائی کرتے ہوئے پولی بٹالین کو شکست دے کر ضلع سعید آباد پر قبضہ کر لیا۔ ترجمان طالبان ذبیح اللہ مجاہد کے مطابق ضلع سعید آباد میں کابل انتظامیہ کی آخری بٹالین کو بھی شکست دے دی گئی۔ اس کارروائی میں افغان فوج کے درجنوں فوجیوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس کے علاوہ بھاری مقدار میں ہتھیار آلات اور گولہ بارود بھی قبضے میں لے لیا گیا۔ ذبیح اللہ مجاہد کے مطابق طالبان نے ضلع سعید آباد پر بھی مکمل قبضہ کر لیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں NCOC نے پاکستان آنے والے کرونا منفی مسافروں کے لیے گھروں میں قرنطینہ کی شرط ختم کر دی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق NCOC نے بین الاقوامی ہوائی سفر کی پالیسی پر نظر ثانی کر دی، جس کے مطابق مثبت کرونا ٹیسٹ پر گھروں میں قرنطینہ کرنا ہوگا۔ NCOC نے برطانیہ، کینیڈا، یورپ، چین، ملائیشیا سے براہ راست پروازوں میں 40% اضافے کا فیصلہ کیا ہے۔ دوسری جانب متحدہ عرب امارات نے پاکستان اور بھارت میں 14 ممالک سے آنے والی پروازوں پر پابندی میں 21 جولائی تک توسیع کر دی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں کویت کی وزارت تیل و بجلی نے ریاست میں تیل کے مزید 8 بڑے ذخائر دریافت کرنے کا اعلان کر دیا۔ کویتی میڈیا کے مطابق وزارت تیل و بجلی کے ذرائع نے کویت آئل کمپنی کے ذریعے ملک کے مختلف خطوں میں تیل کی 9 نئی فیلڈ دریافت ہونے کا اعلان کیا ہے۔ کویت وزارت تیل و بجلی کا کہنا ہے کہ جب بھی کہیں تیل کا نیا ذخیرہ دریافت ہوتا ہے تو پیداواری مرحلے تک پہنچنے میں اسے کئی مرحلوں سے گزرنا پڑتا ہے، جو ارضیاتی مطالعات کے ذریعے ممکن ہوتا ہے۔ وزارت نے میڈیا کو بتایا ہے کہ پیداواری مرحلے سے قبل اسے ڈیولپمنٹ فیلڈ کے شعبے کے حوالے کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد پیداوار کو مطلوبہ شرح پر شروع کیا جاتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں خیبر پختونخوا حکومت نے صوبے میں راشن کارڈ متعارف کروانے کا فیصلہ کر لیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان نے اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا میں جلد راشن کارڈ متعارف کروائیں گے۔ غریب عوام کو پیسے نہیں راشن کارڈ دیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ راشن کارڈ کے ذریعے غریب عوام کے گھر تک راشن فراہم کیا جائے گا۔ اس موقع پر انہوں نے ایجوکیشن زراعت کارڈ بھی متعارف کروانے کا اعلان کیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایجوکیشن کارڈ کے ذریعے غریب آدمی کا بچہ اعلیٰ تعلیم حاصل کر سکے گا۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں آذربائیجان کی مسلح افواج کا قومی دن آج منایا جا رہا ہے۔ مرکزی تقریب دارالحکومت باکو کی ملٹری اکیڈمی میں ہوئی۔ مسلح افواج کے مختلف یونٹس نے ملٹری پریڈ میں حصہ لیا۔ چاکو چبند دستے نے اسلامی پیش کی۔ آج کی پریڈ کو آذربائیجان کے بانی رہنما حیدر علی یوف کا نام دیا گیا ہے۔ یادگار شہداء پر حاضری دی گئی اور ہر شہید کی یادگار پر پھول رکھے گئے۔ آذربائیجان کی
کی زمینی، فضائی، بحری اور جغرافیائی حدود کے تحفظ کے عزم کا اظہار بھی کیا گیا۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔